अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, GN स्टोरी टीवी में खुश आमदीद। प्यारे दोस्तों, अकल हैरान है कि दिलो दिमाग को मुअत्तर करने वाली ये खुशबू कहाँ से आ रही है। शाह आलम ने कहा, आलम पना, इस गुलाम की समझ में कुछ नहीं आता। यहाँ सिर्फ लकड़ियों की एक टाल है जिसमें जलाने के लिए लकड़ियाँ भरी हुई हैं, वरना यहाँ बाग तो बाग, एक फूल भी दिखाई नहीं देता। अहमद नसीर बोला, वो देखो एक घसियारा आ रहा है, उसे रोक कर पूछो, मुमकिन है उसे मालूम हो। शाह ने इशारा करते हुए कहा। अहमद नसीर ने देखा एक गरीब घसियारा आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाता चला आ रहा है। बेचारे के सर पर टोपी थी, ना पाँव में जूती, कपड़े मैले कुचीले और वो भी जगह जगह से फटे हुए, चेहरा मुरझाया हुआ, गर्द मुसीबत का मारा नजर आ रहा था। करीब पहुंचते उसकी निगाह शाह आलम और अहमद नसीर पर पड़ी तो वो सहम कर रह गया और हाथ जोड़कर एक तरफ खड़ा हो गया। अहमद नसीर बोला, घबराओ नहीं, यहाँ आओ। घसियारा डरते डरते आगे बढ़ा, लेकिन उसकी टांगें लड़खड़ाने लगीं, होंठ कांपने लगे और जिस्म सर्द पड़ गया। शाह आलम ने कहा, क्या तुम बता सकते हो कि ये खुशबू कहाँ से आ रही है? घसियारे ने इधर उधर देखते हुए कहा, ये खुशबू हुजूर इन लकड़ियों में से आ रही है। इन लकड़ियों में से? लेकिन ये तो जलाने की लकड़ियां हैं, अहमद नसीर ने कहा। घसियारा बोला, इनमें जलाने की लकड़ियां भी हैं, खुशबू वाली भी। आप फरमाइए आपको कौन सी दरकार है? शाह आलम कहने लगा, फूलों में तो खुशबू होती है, लेकिन लकड़ियों में खुशबू का होना आज ही सुना है। और वो घोड़े से उतरकर आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाता हुआ टाल की तरफ चल दिया। घसियारा और अहमद नसीर भी उसके हमरा हो लिए। शाह आलम ने देखा शीशम, कीकर और ढाक की लकड़ियों के अलावा एक और किस्म की लकड़ी का भी ढेर लगा हुआ है और उसमें से खुशबू आ रही है। उसने सोचा कि अगर इस लकड़ी से पलंग बनवाया जाए, महल में इसके कवाड़ लगवाए जाएं तो कितना अच्छा हो। हर वक्त महल खुशबू से महकता रहेगा और दिलो दिमाग भी मुअत्तर रहेंगे। फिर उसने कहा, इन लकड़ियों का मालिक कौन है? घसियारा बोला, हुजूर इसका मालिक ये गुलाम है। तुम इसके मालिक हो? शाह आलम ने हैरानी से उसकी तरफ देखते हुए कहा, जी आलम पना, ये नाचीज गुलाम इसी का मालिक है। फरमाइए क्या हुक्म है? शाह आलम कहने लगा, हम इन लकड़ियों को खरीदना चाहते हैं, बोलो इनका क्या मांगते हो? ये अनमोल लकड़ियां हैं जनाब, मैं इनकी कीमत क्या बयान कर सकता हूँ, आप खुद ही गौर फरमा लीजिए। घसियारे ने खूब अच्छी तरह सोच समझकर जवाब दिया। अहमद नसीर समझ गया कि घसियारा गरीब होने के बावजूद बहुत ही अक्लमंद और सियाना है और वो इन लकड़ियों की बहुत ज़्यादा दाम हासिल करना चाहता है। इसलिए उसने कहा, बेहतर है हम कल तुम्हें इनकी कीमत का अंदाज़ा बताएंगे, लेकिन उस वक़्त तक इन लकड़ियों में से एक भी लकड़ी फ़रोख्त ना करना। घसियारा कहने लगा, हुजूर मैं इनकी हिफाजत करूँगा। गर्द अहमद नसीर शाह आलम को इशारा करके रवाना हुआ और घसियारा लकड़ियों के एक छोटे गट्ठे पर बैठकर सुनहरी ख्वाब देखने लगा। और क्यों ना देखता, वो एक ख़ानदानी घसियारा था। दिन भर घास खोदना, शाम को बाजार में फ़रोख्त करना और 10-12 आने कमाकर रूखी सूखी खा लेना, बस यही उसकी ज़िंदगी थी। और इस ज़िंदगी से निकलना मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन नज़र आता था। मगर इत्तेफाक से इस बनिए को इसकी गरीबी पर तरस आ गया और इसने कुछ रकम देकर उससे कहा, लकड़ियों की ये टाल ठेके पर चल रही है तो इसे 500 रुपये में लेकर लकड़ियां फरोख्त किया करे। इस तरह महीने के आखिर में तुझे अच्छे खासे पैसे मिल जाया करेंगे। उनमें से कुछ मालिक को देना और बाकी पैसे अपने पास रख लेना। बनिए का मशवरा उसे बेहद पसंद आया और इसने ये टाल ठेके पर हासिल कर ली। घसियारे का मुकद्दर बन रहा था, शायद इसलिए जलाने की मामूली लकड़ियों में संदल की लकड़ी भी आ गई थी, लेकिन खुश्क होने की वजह से खुशबू किसी को मालूम ना हो सकी। आखिर चंद रोज के बाद बारिश हुई, लकड़ियां भीगी और खुशबू फूट निकली। घसियारे ने कभी ऐसी लकड़ी देखी थी ना उसके बारे में सुना था, इसलिए वो बहुत हैरान हुआ और सीधा बनिए के पास पहुंचा और उसे ये अजीबोगरीब किस्सा सुनाया। बनिया बोला, ये संदल की लकड़ी होगी, अगरचा मैंने आज तक ये लकड़ी नहीं देखी, लेकिन इसके बारे में सुना ज़रूर है। खैर चलो मैं देखता हूँ। और वो घसियारे के हमरा टाल पर आ गया। बनिए ने लकड़ी को सूंघ कर कहा, हकीकत में ये संदल की लकड़ी है और बहुत कीमती लकड़ी है।
इसे जलाया नहीं जाता बल्कि इसकी संदूकचियाँ बनाई जाती हैं, कवाड़ और तख्त बनाए जाते हैं, चाकू छुरियों के दस्ते तैयार किए जाते हैं। घसियारा कहने लगा, इसका मतलब तो ये हुआ कि इस लकड़ी की बहुत बड़ी रकम मिलेगी। बनिए ने जवाब दिया, बेशक इतनी बड़ी रकम मिलेगी कि तू बहुत बड़ा रईस बन जाएगा और सारी जिंदगी ऐश करेगा। घसियारा इस बात से इतना खुश हुआ कि इसने बनी के हाथ पकड़कर चूम लिए। इस वाक़े के तीसरे ही दिन शाह आलम अपने वजीर नसीर के साथ इस तरफ आ निकला। वो एक दूसरे मुल्क का बादशाह था और यहाँ के बादशाह की दावत पर चंद रोज़ के लिए आया था। उसके मुल्क में ऐसी लकड़ी मिलती ही नहीं थी, इसलिए उसके नज़दीक ये एक नई चीज़ थी। वो घसियारे से रुखसत होकर सोचने लगा, मुझे इस लकड़ी को किस कीमत पर ख़रीदना चाहिए, लेकिन उसके जहन में कोई कीमत ना आ सकी। आखिर इसने वज़ीर से मशवरा किया। वज़ीर कहने लगा, आलम पना, लकड़ी ऐसी है कि दुनिया के किसी हिस्से में नहीं मिलेगी, इसलिए बेहतर ये है कि आप घसियारे से ही उसकी कीमत पूछ लीजिए। शाह आलम ने दूसरे दिन घसियारे को हीरों से भरी हुई एक संदूकची दी और कहा, दुनिया के बेहतरीन हीरों में से एक एक हीरा इसमें रखा हुआ है। हम इन खुशबूदार लकड़ियों की कीमत के तौर पर ये संदूकची तुमको देते हैं। मुझे मंजूर है आलम पना, आप तमाम लकड़ियां ले जा सकते हैं। घसियारे ने कहा, अहमद नसीर, तुम इन लकड़ियों को हासिल करके अपने मुल्क रवाना करने का बंदोबस्त करो। गरज तमाम लकड़ियां खरीद ली गईं और ख़ानदानी घसियारा करोड़ों रुपए के मालियत के हीरों का मालिक बन गया, लेकिन उसके लिबास में कोई फ़र्क पैदा ना हुआ। शायद उसकी वजह यह थी कि उसके पास नगद रुपया ना था। अगर बादशाह हीरों के बजाय रुपया दे देता तो उसका लिबास भी तब्दील हो जाता। घसियारे ने हीरो भरी संदूकची को हिफाजत से एक जगह रख दिया और उसकी तरफ से बेफिक्र होकर लकड़ियां फरोख्त करने लगा। इसी तरह 6-7 महीने गुजर गए। एक रोज़ घसियारे ने सुना कि परस्तान की शहजादी नीलोफर के पास 7 हीरे हैं, जिनमें से किसी पर मोर बना हुआ है, किसी पर शेर की तस्वीर है, किसी पर हंसते हुए बच्चे का चेहरा है, और वो इन जैसे 7 हीरों की तलाश में है। चूँकि उसने सुना है इन हीरों पर मोरनी, शेरनी और रोता हुआ बच्चा बना हुआ है, लेकिन दुनिया के किसी हिस्से में भी ऐसे हीरे नहीं मिले। इसलिए शहजादी नीलोफर ने ऐलान किया है, जो शख्स ये हीरे उसे पहुंचाएगा वो उसे 7 उड़न घोड़े देगी। घसियारे ने सोचा कि मेरे पास भी तो हीरों से एक संदूकची भरी हुई है, मुझे देखना चाहिए कि कहीं उसमें तो ये हीरे मौजूद नहीं हैं। फिर इसने जाकर संदूकची खोली और एक एक हीरा निकालकर गौर से देखने लगा। इत्तफाक से 7 हीरे निकल आए और वो बड़ा खुश हुआ। फिर इसने फौरन ही बनिए से शहजादी नीलोफर के नाम खत लिखवाकर रवाना कर दिया। शहजादी नीलोफर हीरों की खबर से इतनी खुश हुई कि वो नाचने लगी। फिर इसने अपने कनीज़ों को बुलाकर हुक्म दिया कि वो जाकर हीरों के मालिक को इज्जत के साथ परस्तान में ले आएं। कनीज़ें शहजादी का खास तख्त लेकर आसमान पर उड़ी और थोड़ी ही देर के बाद घसियारे के पास जा पहुंची। उस वक़्त वो ज़मीन पर बोरिया बिछाए सो रहा था। कनीज़ों ने उसके पाँव के तलवों में फूल मलकर उसे जगाया और हाथ बांधकर एक तरफ खड़ी हो गईं। घसियारा खूबसूरत परियों को देखकर हैरान रह गया और सोचने लगा, मैं ख्वाब तो नहीं देख रहा, या हकीकत में ये परियां मेरे पास खड़ी हुई हैं। फिर इसने आंखें मली और कहा, तुम कौन हो और यहाँ क्यों आई हो? परियों ने जवाब दिया, हुजूर, हम सब परस्तान की शहजादी नीलोफर की कनीज़ें हैं और हुजूर को साथ लेने के लिए हाजिर हुई हैं। मुझे साथ लेने आई हो? आखिर किस लिए? घसियारा उसी वक़्त हैरानी में ये भूल गया था कि इसने हीरों को फरोख्त करने के लिए नीलोफर शहजादी को ख़त लिखा था। कनीज़ कहने लगी, हुजूर, हीरों के सौदागर हैं ना आप, इसलिए हुजूर को शहजादी साहिबा ने हीरे खरीदने के लिए याद फरमाया है। हीरे खरीदने के लिए? ठीक है, मैंने ही ख़त लिखा था उनको, लेकिन ये तो बताओ कि मैं तुम्हारे साथ हीरे लेकर चलूँगा तो वो मुझे उनके बदले में उड़न घोड़े भी देंगी कि नहीं? कनीज़ों ने एक ज़बान होकर कहा, शहजादी साहिबा किसी को धोखा नहीं देती, हुजूर बेफिक्र होकर हमारे साथ चलें। बहुत बेहतर है, बचपन में परियों की कहानियाँ सुना करते थे, आज परियों के पास चलेंगे। ये कहते हुए घसियारा उठा और जाकर 7 हीरे उठा लाया। उधर परियों ने आपस में मशवरा किया, ये सौदागर कितना कंजूस है कि अपने जिस्म के कपड़े भी साफ नहीं रखता, जिस्म से बदबू आ रही है, शहजादी साहिबा से देखकर नफरत करने लगेंगी,
اس سے تو بہتر یہ ہے کہ اس کے لیے لباس منگایا جائے۔ اور کنیزوں نے نہایت اعلیٰ درجے کا قیمتی لباس منگا کر اسے پہنایا اور اپنے ہمراہ تخت پر بٹھا لیا۔ گھسیارا، جس نے کبھی خواب میں بھی تخت نہ دیکھا تھا، اس وقت سینہ تان کر اکڑ کر بیٹھا ہوا تھا۔ بڑے بڑے دریاؤں، پہاڑوں اور صحراؤں سے گزرنے کے بعد پریوں کا تخت گھسیارے کو لے کر پرستان میں پہنچا۔ شہزادی نیلوفر نے اپنی سہیلیوں کے ساتھ اسے جھک کر سلام کیا اور اسی وقت ہیرے دکھانے کی خواہش ظاہر کی۔ گھسیارے نے ایک ایک ہیرے کو دکھانا شروع کیا اور شہزادی دیکھ دیکھ کر ہیروں کو جیب میں رکھنے لگی۔ شہزادی نیلوفر نے اپنے ہیروں سے ان ہیروں کو ملا کر دیکھا تو حقیقت میں وہ ایک ہی تھے۔ اس نے اسی خوشی میں جشن منایا، پریوں کا ناچ ہوا، قسم قسم کے کھانے کھائے گئے، لذیذ اور خوشبودار شربت پلائے گئے۔ پھر رات گئے گھسیارے کے لیے ایک عالیشان کمرے میں پھولوں کا بستر کیا گیا اور 7 پریاں اس کی خدمت کے لیے مقرر کی گئیں۔ گھسیارا یوں محسوس کر رہا تھا جیسے اس کے سارے گناہ دھل گئے ہیں اور وہ جنت میں پہنچ گیا ہے۔ شہزادی نیلوفر نے 8 روز مہمان رکھنے کے بعد 7 اڑن گھوڑے اسے دے دیے اور کہا، آج تک یہ گھوڑے میرا حکم مانتے تھے، اب یہ تمہارے غلام بن کر رہیں گے، لیکن یاد رکھنا ان پر دن کے وقت ہرگز سواری نہ کرنا ورنہ نقصان اٹھاؤ گے۔ گھسیارے نے گھوڑوں کو غور سے دیکھا، پھر ان کی پیٹھ پر ہاتھ پھیرا اور بولا، اب مجھے اور ان گھوڑوں کو میرے وطن پہنچنے کا انتظام کر دو۔ شہزادی کہنے لگی، اب انتظام کی کیا فکر ہے، کسی ایک گھوڑے پر سوار ہو کر کہنا، ساما ساما چل میرے وطن، بس وہ تمہیں لے کر ہوا میں اڑنے لگے گا اور باقی گھوڑے ساتھ رہیں گے، لیکن ابھی رات ہونے دو۔ گھسیارا بے چین تو بہت تھا لیکن نقصان کے خیال سے خاموش رہا۔ شہزادی نیلوفر نے رات ہوتے ہی گھسیارے کو ایک گھوڑے پر بٹھا کر رخصت کر دیا۔ وہ بہت دیر تک ڈرتا اور خوف کھاتا رہا، لیکن بعد میں اس نے دل پر قابو پا لیا اور بے خوف ہو کر گھوڑے پر بیٹھ گیا۔ وطن واپس پہنچنے کے بعد گھسیارے نے 7 گھوڑوں کو ٹال میں باندھ دیا اور بنیے کو بلا کر دکھایا۔ دوسرے دن بنیے کو روپے وصول کرنے کی غرض سے ایک دوسرے گاؤں میں جانا تھا اور یہ گاؤں تقریباً 60-70 میل دور تھا، اس لیے اس نے سوچا کہ گھوڑے پر جانے کے بجائے گھسیارے کے اڑن گھوڑے پر سفر کرنا چاہیے۔ پھر اس نے جا کر گھسیارے سے ایک گھوڑا لیا اور کہا، ساما ساما گاؤں چل۔ گھوڑے کے پر حرکت میں آئے اور وہ آہستہ آہستہ اوپر اٹھتا ہوا تھوڑی ہی دیر میں کافی بلندی پر پہنچ گیا۔ گھوڑا اڑتا ہوا گاؤں، دیہات، شہر، جنگل، پہاڑ اور دریا گزرتے رہے۔ دوپہر سے شام ہوئی اور شام سے رات ہو گئی، لیکن گھوڑا اڑتا رہا۔ بنیا اگر کسی خچر پر بھی سفر کرتا تو اتنی دیر میں گاؤں سے روپیہ وصول کر کے واپس اپنے گھر پہنچ بھی گیا ہوتا۔ اس لیے وہ بے حد پریشان ہوا اور چلا چلا کر کہنے لگا، ساما ساما نیچے اتر، لیکن گھوڑا تھا کہ اڑا جا رہا تھا۔ آخر بنیا بدحواس سا ہو گیا اور اسے یوں محسوس ہونے لگا جیسے گھوڑے پر بیٹھے بیٹھے اس کی روح نکل جائے گی اور اس کا مردہ جسم نیچے گر کر ریزہ ریزہ ہو جائے گا۔ اور رات بھی گزر گئی لیکن گھوڑا اڑتا رہا۔ بنیے نے چلا کر کہا، ساما نیچے اتر نہیں تو میں مر جاؤں گا، لیکن گھوڑے نے ایک نہ سنی۔ آخر دوپہر کے وقت گھوڑا خود بخود نیچے اترا تو بنیا اس کی پیٹھ سے کود کر زمین پر کھڑا ہوا، لیکن ٹانگوں نے جواب دے دیا اور وہ گر پڑا۔ وہ بے ہوش پڑا رہا اور گھوڑا گھاس چرتا رہا۔ تھوڑی دیر کے بعد راجہ نند لال محل سے باہر نکلا تو اس نے دیکھا اس کے باغ میں ایک اڑن گھوڑا گھاس چر رہا ہے۔ اس نے خادموں کو حکم دیا، اس گھوڑے کو پکڑ کر استبل میں باندھ دو اور اس کے مالک کو اٹھا کر کہیں دور چھوڑ دو تاکہ وہ یہاں نہیں ہوگا اور نہ اپنا گھوڑا واپس مانگے گا۔ خادموں نے فوراً ہی حکم کی تعمیل کی اور بنیے کو دریا کے کنارے لٹا دیا۔ جب وہ ہوش میں آیا تو اس نے دیکھا نہ گھاس ہے نہ گھوڑا۔ بیچارہ بے حد پریشان ہوا اور گھوڑے کی تلاش میں مارا مارا پھرنے لگا۔ راستے میں ایک ایک سے دریافت کرتا رہا، بھائی تم نے کہیں ایسا گھوڑا دیکھا ہے جس کے پر بھی ہیں اور وہ اڑتا بھی ہے؟ جواب میں لوگ کہتے، میاں خواب کی باتیں کرتے ہو، کہیں ایسا گھوڑا کبھی کسی نے دیکھا بھی ہے؟ اور بنیا بے وقوف بن کر رہ جاتا۔ راجہ نند لال اڑن گھوڑے پر سوار ہوا، لیکن باوجود کوشش کے وہ ہوا میں نہ اڑ سکا، اور اڑتا بھی کیسے؟ اسے وہ الفاظ تو یاد ہی نہ تھے جنہیں کہنے سے گھوڑا اڑتا تھا۔ آخر وزیر کے مشورے سے اس نے یہ اعلان کیا
जो शख्स उड़न घोड़े को हवा में उड़ाने का तरीका बताएगा उसे 50,000 रुपये इनाम दिए जाएंगे। बनिए की जेब में जो सिक्के मौजूद थे वो इस मुल्क में चलते नहीं थे। चूंकि हर मुल्क का सिक्का अलहदा होता है, इसलिए गरीब भूख और प्यास से मजबूर होकर भीख मांगने लगा। भीख मांगते मांगते एक रोज इसने राजा नंदलाल का ऐलान सुना तो खुशी से फूला न समाया और सीधा उसके महल में जा पहुंचा। बनिए ने राजा से कहा, मुझे इस घोड़े को उड़ाने की तरकीब मालूम है, लेकिन बताने से पहले इनाम की रकम हासिल करना चाहता हूँ। राजा बोला, मैं अभी 50,000 रुपये तुम्हें दे देता हूँ, लेकिन ये याद रखना, अगर घोड़ा हवा में ना उड़ा तो मैं ये रकम भी वापस लूंगा और तुम्हें कत्ल भी करवा दूंगा। बनिए ने हाथ जोड़ते हुए कहा, मुझे ये शर्त मंजूर है। राजा ने उसी वक्त 50,000 रुपये बनिए को दिए और कहा, अब इस घोड़े को उड़ाने का तरीका बताओ। बनिया बोला, हुजूर, जब इसे उड़ाना मंजूर हो तो इस पर बैठकर कहना चाहिए, सामा सामा फला जंगा चल, बस ये उड़ने लगेगा। राजा ने कहा, हम अभी आजमा कर देखते हैं। बनिया कहने लगा, हुजूर, उड़ने की तरकीब तो मैंने बयान कर दी है, लेकिन इसे वापस नीचे उतारने का तरीका मुझे मालूम नहीं। राजा कहने लगा, ये तरीका कैसे मालूम किया जा सकता है? बनिया बोला, हुजूर, ये इस घोड़े का मालिक ही बता सकता है, उसके पास इस जैसे 6 घोड़े और भी मौजूद हैं। अगर आप पसंद फरमाएं तो 1-2 घोड़े उससे और भी खरीद सकते हैं। ये बात सुनकर राजा को शौक हुआ और उसने घसियारे का पता मालूम करके उसे खत लिख दिया। घसियारा खत मिलते ही राजा के पास रवाना हो गया और 6 रोज की मुसाफत तय करने के बाद राजा के दरबार में पहुंच गया। उसने राजा को घोड़े पर सवार होने और वापस नीचे उतरने का तरीका बताया और कहा, अगर आप इस घोड़े पर दिन में सवार हुए तो आप नुकसान उठाएंगे, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह इस बनिए ने उठाया, इसलिए सिर्फ रात ही के वक्त इसकी सवारी करना बेहतर है। राजा इस बात को मान गया और रात होने पर उन घोड़े पर सवार होकर आसमान की सैर के लिए उड़ गया, लेकिन थोड़ी ही देर के बाद वापस उतर आया और घसियारे से कहने लगा, अगर मेरे पास ऐसे घोड़े होते तो कितना अच्छा होता। घसियारा बोला, मेरे पास ऐसे 6 घोड़े और भी मौजूद हैं, लेकिन उनकी कीमत इतनी है कि आप अदा नहीं कर सकेंगे। राजा घसियारे की इस चुभती हुई बात से जोश में आ गया और कहने लगा, हम इन घोड़ों की मुंह मांगी कीमत अदा कर सकते हैं, कहो क्या कीमत है? घसियारे ने हाथ बांधकर अदब से कहा, आपकी हुकूमत की सालाना आमदनी का निसफ हिस्सा। राजा ने गुस्सा भरी निगाहों से वजीर की तरफ देखते हुए कहा, आमदनी का हिसाब देखने के बाद फौरन घोड़ों की कीमत अदा कर दो। वजीर बहुत परेशान हुआ और सोचने लगा, इतना रुपया अदा करने के बाद हुकूमत की ज़रूरियात कैसे पूरी होंगी। राजा ने तो जोश में आकर कह दिया, लेकिन बाद में संभालना मुश्किल हो जाएगा। उसने राजा से अर्ज की, महाबली, इन घोड़ों की कीमत बहुत ज़्यादा बताई गई है। राजा ने कहा, यह हमारे सोचने की बात है, तुम रकम की अदायगी करो। वजीर गर्दन झुकाए खामोशी से चला गया और थोड़ी देर के बाद वापस आकर अर्ज की, महाराजा, हुकूमत की सालाना आमदनी 50 करोड़ रुपए की है। राजा बोला, कोई परवाह नहीं, 25 करोड़ रुपए इनको दे दिए जाएं। वजीर ने राजा के हुक्म को बजा लाते हुए खजाने से 25 करोड़ रुपए घसियारे को दे दिए और घसियारा राजा के चंद आदमियों और बनियों को साथ लेकर वापस अपने वतन चला गया और बाकी 6 घोड़े उनके हवाले कर दिए। अब घसियारा इतना मालदार हो गया, उसने शहर की बड़ी बड़ी इमारतें खरीद लीं, जमीनें, बाग और न जाने क्या क्या खरीद लिया। पहनने के लिए कीमती पोशाकें बनवाई, सवारी के लिए सफ़ेद घोड़ों के अलावा एक हाथी भी लिया और ऐशो आराम की जिंदगी बसर करने लगा। घसियारा, जिसे मामूली हैसियत के लोग भी हिकारत की निगाह से देखा करते थे, अब नवाब कहलाने लगा था और बड़े बड़े अमीरों और रईसों के यहाँ बुलाया जाने लगा। इस तरह दौलत ने उसे इज्जत बख्श दी। बादशाह भी अक्सर खाने पर उसे बुलाता। दूसरे मुल्कों से जो सफ़ीर, वजीर और बादशाह आते, वो भी उससे ज़रूर मुलाकात करते और अपने यहाँ आने की दावत देते। क्या तुम जानते हो उसकी वजह क्या थी? सबका ख्याल था कि नवाब साहब के पास बहुत ही अजीबोगरीब चीज़ें मौजूद हैं। जब उन्होंने राजा को 7 उड़न घोड़े दिए हैं तो उनके पास इससे भी बेहतर जानवर होंगे। परस्तान की शहजादी को जो हीरे दिए, उनसे भी कीमती हीरे होंगे। संदल की लकड़ी से कीमती लकड़ियाँ होंगी। एक जजीरे के बादशाह के पास एक ऐसा मुर्ग था जो रात के वक्त मुस्तकबिल में पेश आने वाले हालात बयान करता था। उसने एक रात कहा,
نواب صاحب کے پاس ایک ایسا ہیرا موجود ہے، اگر بادشاہ اسے اپنے پاس رکھے تو ہمیشہ اپنے دشمنوں پر فتح حاصل کرتا رہے گا۔ بادشاہ نے پوچھا کون نواب صاحب ہیں؟ اس نے جواب دیا نواب بے ملک، وہ نواب جس کے پاس نہ ریاست ہے نہ ملک ہے لیکن نواب کہلاتا ہے۔ بادشاہ اس بات سے سمجھ گیا اور اس نے دوسرے ہی دن نواب بے ملک کو اپنے ملک میں آنے کی دعوت دے دی۔ نواب صاحب پانی کے جہاز میں سوار ہوئے اور 2 روز کی مسافت طے کرنے کے بعد جزیرے پر پہنچے۔ ان کی بڑی آؤ بھگت ہوئی۔ پھر رات کے وقت بادشاہ نے اپنے خاص مرغ کو ان کے کمرے میں اس خیال سے چھوڑ دیا کہ وہ اسے بھی مستقبل کے حالات سنائے تو وہ حیرت میں رہ جائے گا، پھر اسی بہانے سے اس سے ہیرے مانگ لوں گا۔ نواب کی آنکھ جھپکی ہوئی تھی کہ مرغا بولا اس وقت سوئے گا تو بہت کچھ کھوئے گا، اگر کچھ حاصل کرنا چاہتا ہے تو باہر جا اور سنہری پرندے کا پیچھا کر۔ نواب اس بات کو سن کر گھبرایا اور ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھا۔ وہ حیران تھا یہ مرغا بولا کیسے؟ پھر اس نے سوچا اس میں ضرور کوئی راز ہے۔ وہ دروازہ کھول کر باہر نکل گیا۔ دروازے کے سامنے درخت کی شاخ پر سنہری پرندہ بیٹھا ہوا تھا۔ وہ نواب کو دیکھتے ہی شاخ سے اڑا اور آہستہ آہستہ ایک طرف روانہ ہو گیا۔ نواب بھی اس کے پیچھے پیچھے چل پڑا۔ کئی میل کا راستہ طے کرنے کے بعد سنہری پرندہ اسے ایک کھنڈر میں چھوڑ کر آنکھوں سے اوجھل ہو گیا۔ وہ بہت دیر تک پرندے کی واپسی کا انتظار کرتا رہا، لیکن جب اس کی واپسی کی کوئی امید نہ رہی تو وہ کھنڈر کے ہر حصے میں گھومنے لگا تاکہ کوئی نئی چیز ہو تو دکھائی دے جائے، لیکن ایسا نہ ہوا اور وہ پریشان ہو کر ایک پتھر پر بیٹھ گیا۔ اچانک اسے ایک باریک سی آواز سنائی دی، تہہ خانے کا راستہ پتھر کے نیچے ہے، تہہ خانے میں جاؤ، تمہارا انتظار کیا جا رہا ہے۔ نواب اٹھا اور پتھر ہٹا کر دیکھا، نیچے سیڑھیاں بنی ہوئی تھیں اور ہلکی ہلکی روشنی آ رہی تھی۔ وہ اللہ کا نام لے کر نیچے اترا۔ وہاں کیا تھا؟ ایک عالی شان محل سجا ہوا، سنہری تخت، انمول قالین، سونے کے شمع دان اور دیواروں پر لٹکی ہوئی عجیب و غریب تصویریں۔ وہ حیرانی سے ایک ایک چیز کو دیکھ رہا تھا کہ ایک تصویر پر اس کی نگاہیں جم کر رہ گئیں۔ یہ تصویر ایک حسین و جمیل لڑکی کی تھی۔ نواب اس تصویر کو غور سے دیکھ ہی رہا تھا کہ اس کے ہونٹ ہلنے لگے، پلکیں جھپکنے لگیں اور وہ آہستہ آہستہ گانے لگا۔ نواب سہم کر رہ گیا اور اس کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ وہ سیڑھیوں کی طرف بھاگنا چاہتا تھا لیکن اس کے قدم نہیں اٹھتے تھے۔ لڑکی بہت دیر تک گاتی رہی، پھر آہستہ آہستہ دھندلی ہونا شروع ہو گئی اور غائب ہو گئی۔ اب نواب کچھ سنبھلا اور سیڑھیوں کی طرف قدم اٹھانے لگا۔ پھر ایک آواز آئی، تخت پر بیٹھ جاؤ۔ نواب ڈرا ہوا تو تھا ہی، جوتے اتار کر تخت پر بیٹھ گیا اور ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ اچانک ایک طرف سرخ روشنی ہوئی اور ایک فقیر اس روشنی میں ظاہر ہوا اور تخت کے قریب آ کر کھڑا ہو گیا۔ نواب بولا، بابا اس تہہ خانے کا راز کیا ہے؟ فقیر کہنے لگا، یہ نہ پوچھو بلکہ یہ سوچو کہ تمہیں اس تہہ خانے سے کیا فائدہ پہنچ سکتا ہے۔ نواب سنبھل کر بیٹھا اور ہاتھ باندھ کر بولا، بابا تم ہی کہو مجھے یہاں کیا مل سکتا ہے؟ بابا نے اس کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، میں تم کو ایک مہرہ دیتا ہوں جسے تم ہر وقت اپنی پگڑی میں رکھنا، اس کی بدولت تم ہر خطرے سے محفوظ رہو گے اور ضرورت کی چیز اسے ہتھیلی پر رگڑنے سے مل جائے گی، لیکن ایک شرط ہے۔ نواب نے کہا، وہ شرط کیا ہے بابا؟ فقیر بولا، جس مرغے نے تمہیں یہاں بھیجا ہے اس کے سر میں 7 سوئیاں چبھی ہوئی ہیں، انہیں آج سورج نکلنے سے پہلے پہلے نکال دو۔ نواب کہنے لگا، یہ تو کوئی بڑی بات نہیں، آپ مجھے مہرہ دے کر رخصت کر دیجئے تاکہ میں فوراً ہی جا کر ان سوئیوں کو نکال دوں۔ بابا نے اسے مہرہ دے کر رخصت کیا اور وہ تیز تیز قدموں سے چلتا ہوا سیدھا محل میں جا پہنچا۔ مرغا کمرے میں ایک طرف بیٹھا ہوا تھا۔ نواب نے اندر داخل ہوتے ہی اسے پکڑا اور اپنے پلنگ پر بیٹھ کر اس کے سر میں سے 7 سوئیوں کو نکال دیا۔ سوئیوں کے نکلتے ہی کمرے میں ایک لمحے کے لیے اندھیرا ہو گیا، اور جب یہ اندھیرا دور ہوا تو مرغے کی جگہ ایک خوبصورت نوجوان لڑکا کھڑا ہوا تھا۔ تم کون ہو؟ نواب نے کہا، اور نوجوان نے آگے بڑھ کر اس کے دونوں ہاتھوں کو بوسہ دیا اور کہا، میں اس جزیرے کا شہزادہ ہوں اور جس نے تمہیں مہرہ دیا وہ یہاں کا بادشاہ ہے۔ نواب نے حیرانی سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ بادشاہ تو وہ ہے جس کے ہاں میں مہمان ٹھہرا ہوا ہوں۔
नौजवान बोला, वो हमारा नमक हराम वजीर है जिसने चंद जादूगरों की मदद से मुझे मुर्गा बनवा लिया और मेरे वालिद को तहखाने में कैद करवा दिया और ख़ुद बादशाह बनकर बैठ गया। नवाब कहने लगा, ये एक अजीब किस्सा है। नौजवान बोला, सुबह होने वाली है इसलिए मैं जाता हूँ, वरना दोबारा गिरफ्तार कर लिया जाऊँगा। हाँ, ये याद रखना कि बादशाह तुमसे एक हीरा तलब करेगा, तुम उसे जर्द रंग का हीरा देना, किसी और रंग का नहीं देना। नवाब ने दरवाज़ा खोलकर उसे रुखसत किया और ख़ुद पलंग पर लेट गया। बादशाह ने सुबह के नाश्ते के बाद हीरे की फरमाइश की तो नवाब ने गले में पड़े हुए हार में से एक जरन रंग का हीरा उसे दे दिया और उसने हीरे को सुनहरी धागे में पिरोकर गले में डाल लिया। दोपहर के वक़्त महल में एक शोर हुआ कि बादशाह का जिस्म पत्थर का बनता जा रहा है। इस शोर को सुनकर नवाब उसे देखने के लिए गया। बादशाह का कमरा वज़ीरों, हकीमों और खादमों से भरा हुआ था। हर शख्स हैरान था कि आखिर बादशाह का जिस्म पत्थर का क्यों बनता जा रहा है, और बादशाह चिल्ला रहा था कि मेरी मदद करो, मुझे बचाओ, वरना मैं कहीं सर तक पत्थर का ना बन जाऊं। नवाब भी कमरे में दाखिल हुआ। उसने भी ये तमाशा देखा और उसके दिल में ये ख्याल पैदा हुआ कि मोहरे की मदद से उसकी जान बचा ले। लेकिन उसी लम्हे उसे नौजवान शहजादे की बात याद आ गई। ये हमारा नमक हराम वज़ीर है। और नवाब कमरे से बाहर आ गया। फिर उसे ख्याल आया कि कहीं ऐसा ना हो कि लोगों को मुर्गे के गायब होने का इल्म हो जाए और वो मुझ पर शक करके मुझे गिरफ्तार कर लें। इस ख्याल के आते ही वो महल से निकलकर बाहर आ गया और सीधा साहिल पर पहुंचा। वहां इत्तफाक से जहाज़ तैयार खड़ा हुआ था और उसमें वो सवार होकर अपने वतन रवाना हो गया। नवाब साहब को मोहरा क्या मिला, तमाम दुनिया की दौलत मिल गई। फ़कीर से अमीर तक, अमीर से बादशाह तक हर शख्स उनके दरबार में हाज़िरी देने लगा और अपनी मुसीबतों का हाल बयान करके खुशियां हासिल करने लगा। और इस खुशी में नवाब साहब दिन ब दिन मोटे होते चले गए। कुछ अरसे के बाद उन्होंने मसाबों के मशवरे से एक दो नहीं बल्कि 6 शादियां रचाईं और उनकी खिदमत के लिए एक एक कनीज़ मुकर्रर की। फिर 21 कनीज़ें अपनी खिदमत के लिए मुलाजिम रखीं। उनमें से एक के सुपर सिर्फ इतना काम था कि वो सुबह गुलाब का फूल सूंघाकर उन्हें जगाती थीं, दूसरी नाश्ता कराती, तीसरी पहनने के लिए कपड़े तजवीज़ करती। गर्ज हर एक के सुपर्द ऐसे ही काम थे। हाँ, एक कनीज़ गजाला जो सब में खूबसूरत थी, वो दोपहर के खाने के बाद एक प्लेट में सेब रखकर पेश करती। नवाब साहब उसे बहुत ज़्यादा चाहते थे और हर रोज़ इनाम में कोई ना कोई चीज़ उसे दिया करते थे। लेकिन यही कनीज़ सबसे ज़्यादा चालाक और मकार थी और इसी फिक्र में लगी रहती थी कि नवाब साहब से कुछ न कुछ मिलता रहे। नवाब साहब जब दरबार में बैठे तो तमाम बेगमात बुर्का ओढ़कर नवाब साहब के पीछे बराबर बैठा करती थीं। अगरचा बहुत से लोगों ने नवाब साहब से दरख्वास्त की थी कि दरबार आम में पर्दा नशीन बेगमात को नहीं बिठाना चाहिए, लेकिन वो इन बातों की परवाह नहीं करते थे, बल्कि अक्सर मामलों में वहीं बैठे बैठे बेगमात से मशवरा किया करते थे। एक रोज़ एक गैर मुल्क के सफ़ीर ने नवाब साहब से एक छोटा सा महल तोहफे के तौर पर पेश किया। ये महल सिर्फ इतना बड़ा था कि इसमें एक वक्त में एक ही आदमी दाखिल हो सकता था। नवाब साहब की हर बेगम ने इस महल को देखा और बहुत तारीफ की। बाद में नवाब साहब खुद इस महल में दाखिल हुए और उसकी एक एक चीज़ को गौर से देखने लगे। उसी वक्त गजाला कनीज़ ने महल का दरवाज़ा बाहर से बंद कर दिया। नवाब साहब अंधेरा होने की वजह से बहुत घबराए और अंदर से चिल्लाने लगे, लेकिन गजाला ने एक ना सुनी और महल ज़मीन से उठकर खुद ब खुद आसमान की तरफ उड़ गया। महल के उड़ते ही एक कोहराम सा मच गया। बेगमात रोने और चिल्लाने लगीं, कनीज़ें शोर मचाने लगीं, लेकिन उड़ते हुए महल को वापस उतारने की किसी को मजाल न थी। महल उड़ता रहा और उड़ते उड़ते इतनी दूर चला गया कि नज़रों से गायब हो गया। नवाब साहब ने बड़ी मुश्किल से खिड़की को खोला तो उन्हें मालूम हुआ कि वो ज़मीन पर नहीं बल्कि आसमान की सैर कर रहे हैं। उधर कनीज़ ने जाकर वो मोहरा जो उसने चुराया था सफ़ीर को दे दिया और कहा, ये लीजिए मोहरा और अपना वादा पूरा कीजिए। सफ़ीर कहने लगा, इस मोहरे को कब्ज़े में करने के लिए मैंने तुमसे झूठा वादा किया था। मैं तुमसे शादी नहीं कर सकता। अगर इनाम चाहिए तो मैं तुमको 150 रुपये दे सकता हूँ। गजाला को सफ़ीर की यह बात सुनकर बहुत गुस्सा आया और वो दांत पीसने लगी। सफ़ीर बोला,
تم نے پہلے یہ نہ سوچا کہ تم ایک معمولی کنیز ہو اور میں اتنا بڑا سفیر، تم میرے لائق نہیں ہو۔ غزالہ کہنے لگی میں نے دھوکہ کھایا ہے، اب مجھے زیادہ شرمندہ نہ کرو، اور وہ غصے میں بھری ہوئی واپس چلی گئی۔ سفیر بہت خوش تھا کہ اب اسے مہرہ مل گیا اور وہ اس کی مدد سے دنیا کی ہر چیز حاصل کرے گا اور کسی نہ کسی ملک کا بادشاہ بن جائے گا۔ ادھر جادو کا محل اڑتے اڑتے جب اس راجا کے ملک سے گزرا جس کے پاس اڑن گھوڑے تھے، اور وہ سمجھ گیا کہ نواب صاحب کے علاوہ محل کو کوئی نہیں اڑا سکتا، اور وہ ایک اڑن گھوڑے پر سوار ہو کر محل کے پیچھے روانہ ہو گیا۔ گھوڑے کی رفتار محل سے زیادہ تھی، اس لیے وہ تھوڑی ہی دیر میں محل تک پہنچ گیا۔ نواب نے کھڑکی سے جھانکتے ہوئے راجا کو پہچان لیا اور کہا راجا میری مدد کرو۔ راجا بولا تم کھڑکی میں باہر کی طرف لٹک جاؤ، میں تمہیں کھینچ لوں گا۔ نواب حالانکہ بہت موٹا تھا لیکن اس وقت جان پر بنی ہوئی تھی، فوراً ہی کھڑکی پر چڑھ کر باہر کی جانب لٹک گیا۔ راجا گھوڑے کو اس کے قریب لے گیا اور وہ اس پر اتر گیا۔ نواب بولا جب تک اس محل کا دروازہ کھلا ہوا تھا یہ زمین پر تھا، لیکن جب اس کا دروازہ بند کیا گیا تو یہ ہوا میں اڑنے لگا، لہٰذا گھوڑے کو دروازے کی طرف لے چلو۔ راجا نے ایسا ہی کیا اور نواب نے جھک کر محل کا دروازہ کھول دیا۔ محل اسی وقت نیچے اترنے لگا اور تھوڑی ہی دیر میں زمین پر پہنچ گیا۔ راجا اور نواب بھی نیچے اترے اور دروازے کو غور سے دیکھنے لگے۔ راجا کہنے لگا دروازہ اس طریقے سے بنایا گیا ہے کہ باہر سے ہی بند کیا جا سکتا ہے اور کھولا بھی جا سکتا ہے، لیکن اندر سے کھولنے اور بند کرنے کے لیے کوئی چیز موجود نہیں۔ نواب صاحب بولا کسی بڑی کو تلاش کر کے میں ابھی اس کا انتظام کر دیتا ہوں، اور اس نے قریب کے شہر میں جا کر بڑی کو تلاش کیا اور اپنے ساتھ لا کر دروازے میں ایسی چٹکیاں لگوائیں جس سے دروازہ دونوں طرف سے کھولا اور بند کیا جانے لگا۔ پھر اس نے بیٹھ کر اطمینان سے راجا کو سارا قصہ سنایا اور کہا میری کنیز غزالہ نے میرا مہرہ چرا کر سفیر کو دے دیا ہوگا، اور اس نے کسی جادوگر سے یہ محل بنوا کر مجھے اڑا کر جان سے مارنے کی تدبیر کی ہوگی۔ راجا کو اس کے حال پر بے حد ترس آیا اور اس نے کہا اب اس محل میں بیٹھ کر واپس جاؤ اور اپنا مہرہ واپس حاصل کرو، اگر اس میں جانا پسند نہ ہو تو مجھ سے ایک اڑن گھوڑا لے لو۔ نواب نے کہا میں اسی محل میں بیٹھ کر دیکھتا ہوں، اگر یہ اڑنے لگا تو میں اسی میں چلا جاؤں گا، اور اس نے محل میں داخل ہو کر اس کا دروازہ بند کیا۔ محل اڑنے لگا، پھر اس نے دروازہ کھولا تو وہ نیچے اترنے لگا۔ نواب نے راجا سے کہا مجھے آپ کی دوستی پر ناز رہے گا، اگر آپ گھوڑا لے کر اوپر نہ آتے تو میرے بچنے کی امید نہ تھی۔ راجا کہنے لگا یہ سب کچھ آپ ہی کی مہربانیوں کی وجہ سے ہے، اگر آپ یہ گھوڑے مجھے نہ دیتے تو اس وقت میں کیسے آپ کے کام آتا۔ غرض ایسی ہی باتیں کرنے کے بعد نواب صاحب محل میں بیٹھ کر روانہ ہو گئے۔ نواب صاحب کو راستے میں ایک خیال آیا اور وہ محل کو اڑاتے ہوئے جزیرے میں پہنچے اور وہاں کے بادشاہ سے ملے۔ بادشاہ وہی تھا جو تہہ خانے میں فقیر بنا ہوا تھا، اور اس نے مہرہ چھن جانے کا قصہ بیان کیا۔ بادشاہ نے کہا میں تم کو ایک سانپ دیتا ہوں، اسے اپنے سونے کے کمرے میں چھوڑ دینا، یہ خود بخود مہرے کی نگرانی کرے گا، اگر کوئی چرا کر لے گیا تو یہ جا کر لے آئے گا۔ نواب صاحب بہت خوش ہوا اور سانپ کو لے کر واپس اپنے وطن پہنچا۔ کنیز غزالہ محل کو دیکھ کر بہت حیران ہوئی اور سزا کے خوف سے رونے لگی۔ نواب نے محل میں پہنچ کر سانپ کو اپنے کمرے میں چھوڑ دیا اور ملازموں کو حکم دیا کہ جادو کے محل کو ایک بڑے کمرے میں بند کروا دیا جائے۔ پھر کنیز غزالہ کو بلوایا اور کہا تم نے مجھے محل میں کیوں بند کیا تھا؟ غزالہ کہنے لگی حضور اگر جان کی امان پاؤں تو کچھ عرض کروں؟ نواب صاحب بولے جلدی بیان کرو۔ وہ کہنے لگی حضور سفیر نے مجھ سے شادی کرنے کا وعدہ کیا تھا، لیکن شرط یہ رکھی تھی کہ میں اس کو مہرہ چرا کر دے دوں۔ میں نے جب مہرہ چرا لیا تو اس نے یہ محل آپ کو دیا اور مجھ سے کہا میں اس کا دروازہ بند کر دوں تاکہ آپ اڑ جائیں اور زندگی بھر اڑتے رہیں۔ نواب صاحب بولے پھر اس نے تم سے شادی کی؟ کنیز کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے اور کہنے لگی نہیں حضور، مہرہ لینے کے بعد اس نے مجھے دھتکار دیا۔ نواب صاحب بولے لالچ بری بلا ہے، لالچی کا انجام یہی ہوتا ہے جو تمہارا ہوا، اس کی نگاہ میں بھی ذلیل اور میری نگاہ میں بھی ذلیل۔ مجھے دیکھو میں کیا تھا، ایک معمولی اور حقیر سا گھسیارا۔ جب میرے پاس کھانے کو روکی سوکی روٹی نہ ہوتی تھی تو میں بھوکا سو جاتا تھا،
لیکن کبھی امیروں کی طرف نہیں دیکھتا تھا۔ میں ننگے پاؤں پھرتا لیکن کبھی سواری کرنے والوں کو دیکھ کر نہیں کرتا تھا۔ میرے سامنے سونے چاندی کے ڈھیر لگے ہوتے لیکن میرا دل کبھی بے ایمان نہ ہوا۔ اس کا نتیجہ قدرت نے مجھے یہ دیا، آج میں نواب کہلاتا ہوں۔ اس نے جو کچھ مجھے دیا اور جو حالات میرے ساتھ پیش آئے وہ بڑے بڑے بادشاہوں کو بھی نصیب نہیں ہو سکتے۔ تم کو جو کچھ ملتا ہے اس پر خدا کا شکر ادا کرو اور دوسروں کو نقصان پہنچانے کا خیال بھی دل میں نہ لاؤ، ورنہ ہمیشہ اپنے مقدر کو رویا کرو گی۔ کنیز قدموں میں گر پڑی اور زار و زار رونے لگی۔ نواب نے اس کو بازو سے پکڑ کر اٹھایا اور کہا، میں تمہیں کوئی سزا نہیں دوں گا، تمہیں وہی درجہ حاصل رہے گا جو اب تک رہا ہے۔ جاؤ اور ہمارے لیے سیب لے آؤ۔ اسی وقت خبر ملی کہ سفیر مر گیا ہے۔ تھوڑی دیر کے بعد سانپ بھی رینگتا ہوا آ گیا اور نواب صاحب کے سامنے مورا منہ سے اگل دیا۔ نواب صاحب نے مورا جیب میں رکھا اور سانپ کی پیٹھ پر ہاتھ پھیرا۔ اسی روز سے غزالہ بھی دل و جان سے خدمت کرنے لگی اور نواب صاحب عیش کرتے رہے۔ پیارے دوستو، کہانی اچھی لگے تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کر دیں اور مزید اسی طرح کی قصے کہانیاں دیکھنے اور سننے کے لیے دیکھتے رہیں جی این اسٹوری ٹی وی۔ شکریہ۔